अच्छा तालिबात ये सुन लो कि जुम्मे के दिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ टेस्ट होगा, यानी बाबू ज़कातिल खैल के बाद जो दूसरा बाब है वो टेस्ट होगा, वो थोड़ा सा बड़ा है, वो कर ले। अब शुरू करते हैं सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अरबी मा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा वल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल व नऊज़ु बिल्लाहि मिन हालि अहलिन नार। सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर जो है हम किताबुल जिनायात पढ़ रहे थे, यानी बाबुल जिनायात मैंने बता दिया था कि जिनायात वो काम होते हैं जो मुहर्रिम के लिए हराम हो, जायज़ ना हो और फिर वो कर ले। अब एक काम था वो तो हमने कुछ अहकाम जो है वो पढ़ लिया। अब ये हुक्म, यानी मैंने बता दिया था कि मुहर्रिम के लिए जो है शिकार करना भी, खुश्की का शिकार करना, खुश्की का शिकार करना भी हराम है, समझ गए। समंदरी शिकार करना जो है ये इसके उसके लिए जो है वो हराम नहीं है। इस तरह पालतू जानवर जो होते हैं, यानी मुर्गी, गाय, बकरी, ये ज़बह करना ये भी हराम नहीं है उसके लिए। सिर्फ वो यानी वैसी जानवरों का शिकार करना जो कि मकूलुल लहम, समझ आ गया, या गैर मकूलुल लहम, हर सूरत में अहनाफ के नज़दीक यहाँ पर एक मसला आता है, आगे मसला आता है, तो वहाँ पर इख्तिलाफ ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो ये जो है मुहर्रिम के लिए जो है शिकार करना, जो है खुश्की का शिकार करना भी हराम है। बस अगर किसी मुहर्रिम ने जो है वो शिकार खुद कर लिया या किसी को रहनुमाई कर दी कि वो शिकार है, इशारे के साथ कह दे कि वो शिकार है, वो कर लो, तो फिर जो है वो क्या होता है, ये भी इस पर हो जाए, यानी इस पर भी दम, यानी जिनायत, ये भी जिनायत में से है। या उसने कह दिया कि फला जगह पर, यानी वो शिकार वो गायब था, उसने फला जगह कह दिया अपने साथी को कि फला जगह जो है वो शिकार है, आप वहाँ वो कर ले, तो जो है वो क्या होता है, तो इसमें जो है इस पर क्या होता है, ये भी जिनायात में से है। लेकिन इसके लिए कुछ शराइत है। पहला शर्त ये है कि हो, यानी जिसकी रहनुमाई की गई शिकार की तरफ, यानी उसने खुद शिकार नहीं किया बल्कि जिसकी रहनुमाई की गई कि वो शिकार है वो देख लो, या फला जगह शिकार है वो कर ले, तो अगर उसने क्या कर दिया, अगर उस आदमी ने रहनुमाई, जिसकी तरफ रहनुमाई की, रहनुमा शख्स को, यानी उस जिसको कहा कि फला जो है शिकार है, अगर वो शख्स जो है इसी के, यानी इसी मुहर्रिम की हालत इहराम में वो शिकार कर ले, तो तब जो है इस पर दम वाजिब होता है, समझ आ गई, यानी जज़िया वाजिब होता है, जज़ा वाजिब होता है, जज़ा का बयान आगे आता है। अगर उसने जो है इस हाल, इसने तो रहनुमाई की, मुहर्रिम ने रहनुमाई की, लेकिन उस आदमी ने थोड़ा सा देर किया, यहाँ तक कि मुहर्रिम जो है वो इहराम से हलाल हो गया, समझ आए, तो फिर इस सूरत में इस पर जज़ा नहीं वाजिब होती है। दूसरी शर्त ये है कि अगर उसने किसी जगह की तरफ रहनुमाई की कि फला जगह जो है, या वो देखो वो शिकार है, अब वो शिकार अपनी जगह पर खड़ा है कि उस आदमी ने जो है उसको ज़बह कर दिया, उसको क्या कर दिया, बंदूक से मार दिया किसी गुलेल वगैरह से, तो इस पर जज़ा वाजिब होता है। लेकिन अगर वो अपने जगह से भाग गया, शिकार अपनी जगह से भाग गया, दूसरी जगह पर उस आदमी ने पकड़ा, तो फिर जो है उस पर जज़ा वाजिब नहीं होती, मुहर्रिम पर जज़ा वाजिब नहीं होती। तो ये दो शराइत है। तो देखो, वैसा कतल मुहरिम सैदन, बस अगर मुहरिम ने जो है शिकार कर दिया, शिकार को कत्ल किया, और दल्ला अलैहि, या रहनुमाई की उस पर, मन कतल हो, जिस शख्स ने उसको कत्ल किया, यानी किसी और ने कत्ल किया लेकिन उस कत्ल करने वाले की इसने मुहरिम ने रहनुमाई की, फअलैहि जज़ाउ, तो उस सवाउन फी ज़ालिकल आमिदु, चाहे ये कसदन ऐसा करने वाला हो, वल नासिया भूल कर करने वाला हो, वल मुब्तदिउ, या पहली बार बतलाने वाला वाजिब होता है। ये तो वैसे दम वाजिब होता है जिनायात पर, लेकिन शिकार की सूरत में जो है वो क्या होता है, दम वाजिब नहीं होता, बल्कि इस पर जज़ा वाजिब होता है। आगे उसका इख्तिलाफ आ रहा है। दूसरी बात देखो, जज़ा इंद अबी हनीफा है। अब जज़ा क्या होगी, तो कुरान में आता है कि मुहरिम जब हालत इहराम में जो है शिकार कर ले, तो इस पर जो है जज़ा वाजिब हो गया, समझ आ गया। अब जज़ा की दो किस्में हैं, क्या है, जज़ा की दो किस्में हैं। एक को जो है, यही चूंकि ये शिकार होता है, शिकार जो है, बाज शिकार जो होते हैं अपने हम मिसल होते हैं, क्या होते हैं, हम मिसल होते हैं, और बाज जो होते हैं हम मिसल नहीं होते। जैसे ऊंट की तशबीह जो है उसको शतरमुर्ग जानते हो, उसके साथ जो है वो तशबीह दी गई है, तो ये इसकी सूरह मिसली है, समझ आ गए। इसी तरह
हिरन हिरन की जो है बकरी के साथ तशबीह है, समझ आ गई हो। तो ये इसको मिस्ली सूरी स्वाद के साथ मिस्ली सूरी कहा जाता है। और मिस्ली मानवी जो है यानी उस शिकार किया हुआ जानवर का कीमत देना, समझ आ गए, दरिंदे का कीमत देना, समझ आ गया, इसको मिस्ली मानवी कहते हैं। अब अगर कोई शख्स जो है कि कोई शख्स जो है शिकार कर ले इहराम की हालत में, तो आया उस पर सूरी वाजिब होगा या मिस्ली मानवी वाजिब होता है, यानी उस शिकार का कीमत वाजिब होता है जिसने हालत इहराम में शिकार किया, या इसका मिसल भी दे सकते हैं जजा में, समझ आ गया। तो शेखैन पर चाहे वो जानवर इसका कोई मिसल मौजूद हो दुनिया में या मौजूद ना हो, समझ आइए, हर सूरत में जो है मिसल मानवी देना पड़ेगा, यानी उस शिकार का कीमत देना पड़ेगा। उस शिकार का कीमत भी दे सकते हैं जिसका कीमत जो है उसी जगह के दो आदिल जो है वो उस कीमत के लगाएगी, यानी जंगल में है तो जंगल में अगर कोई दो आदिल आदमी मिल रहा हो तो फिर वो जो है इस शिकार का कीमत लगाया जो उसने कत्ल किया हो, या अगर वो जंगल जो है मौजूद ना हो तो फिर आस पास जो इसका इलाका हो तो वहां पर जो है दो आदिल जो है उसका क्या कर ले, कीमत लगा ले। लेकिन अगर यानी उस कीमत के साथ जो है एक और जानवर भी खरीद कर जो है क्या कर सकते हो, खरीद कर उसको ज़बह करे और उसका गोश्त मिस्कीनों पर क्या कहते हो तकसीम कर सकते हैं। अगर चाहे तो सिर्फ जो है कीमत भी तकसीम कर ले तो भी समझ आ गए, या क्या तो गला खरीद या कोई या पैसे दे, यानी सब कुछ कर सकते हो। हम्म। और अगर समझ आ गए, और अगर यानी मिस्किनों को एक यानी मिस्किनों पर जो है उसको तकसीम करना है, समझ आए, सदका फितर के बराबर सदका फितर की मिकदार जो है यानी उस कीमत का जो है सदका फितर, यानी उस कीमत से सदका फितर की कीमत लगा लगा कर जो है उसको मिस्किनों पर तकसीम करना है, समझ आ गई। अब मसला सा इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नहीं, अच्छा ये तो हो गया क्या, ये यानी अगर वो कीमत लगाना चाहे तो कीमत भी लगा सकते हैं, और अगर इसकी अगर चाहे तो उसका यानी उस कीमत के साथ गल्ला खरीद ले और सदका फितर की बकदर जो है उसको एक एक मिस्कीन का सदका कर दे, समझ आ गई हो। और अगर चाहे गंदम भी खरीद ले और निसफ निसफ सा जो है उससे सदका कर दे, तो चाहे खजूर या जौ खरीद ले उसी कीमत पर, और साथ तो जो है वो क्या कर ले, एक एक साथ जो है लोगों को मिस्किनों को सदका कर दे, लेकिन खुद भी ना कर सकते क्योंकि जिनायात का चीज जो है वो ना मलदारों को और ना खुद कर सकते हो। और अगर चाहे लेकिन अगर कोई मलदार नहीं है तो इसकी कीमत लगा दे, क्या कर ले, दो आदिलों के मुताबिक जो है कीमत लगा दे। अब कीमत है उसका कीमत जो है टुकड़े टुकड़े करे सदका फितर की बकदर जो है वो उसको तकसीम कर लो। तो क्या कहते हैं, मतलब किसी कोई बकरी जो है वो 1000 रुपए का है और सदका फितर जो है 100 रुपए है, समझ आ गए। तो यहाँ पर तो 10 सदका फितर बनते हैं ना, 1000 की तो 10 सदका फितर बनते हैं, 100 तो 10 बनते हैं। तो अब अगर किसी के पास जो है वो क्या हो, यानी ये पैसे भी नहीं है, कीमत भी नहीं है, सदका फितर के खलाजात कपड़े कुछ भी नहीं है, तो फिर जो है वो उसी एक एक मिस्किन के बकायदा जो है रोजे रख लो, मतलब किसी वो कीमत पहले लगाएगा, फिर उस कीमत को सदका फितर में टुकड़े करेगा, फिर टुकड़ी देखते हैं कि सदका फितर जो है, अब देखो यहाँ पर 1000 में जो है 10 सदका फितर आते ना, तो फिर उसके बदले में 10 रोजे रखेगा, क्या करेगा, 10 हो गया 10, अगर किसी का 2000 का तो फिर 20 रोजे रखेगा अगर सदका फितर जो है वो 100 रुपए का हो। तो ये जो है आखिरी पॉइंट है। लेकिन है मसला इमाम कि जिस जो है जिस शिकार को मारा गया है तो इसका तो मिसली सूरी मौजूद है, क्या मिसली सूरी मौजूद है, यानी उसका हमशक्ल जो है मौजूद है, तो फिर उसको दे दो, क्या करना उसको दे दो, किस चीज में, ये जजा में। लेकिन अगर मिसली सूरी मौजूद ना हो तो फिर जो है मजबूरन मिसली मान भी देना पड़ेगा। वो बता दिया कि हिरन का जो है यानी हिरन का मिसले माने भी जो है वो बकरी है, इसी तरह जो है शतरमुर्ग में शतरमुर्ग अगर किसी ने क्या करा हो तो फिर उसका ऊंट लाजिम होता है, समझ आ गए। जंगली चूहे की जजा जो है वो बकरी का 4 माह का मादा बच्चा वाजिब होता है। इस तरह नील गाय अगर किसी ने मारा हो जंगलों में तो फिर उस पर गाय लाजिम होगा, ये मिसली मानवी मिसली सूरी है, समझ आ गया। तो ये जो है लेकिन हर इसी तरह गोर या कबूतर इसके मन में कोई जानवर मौजूद नहीं है, तो इसी वजह से
کیا کرنی چاہیے، اس کا مسئلہ معنوی سب کے نزدیک ہے، لیکن میں نے بتا دیا لیکن اس میں اصح قول و شیخین کیا ہے کہ ہر صورت میں جو ہے مسئلہ معنوی واجب ہوتی ہے، یعنی قیمت واجب ہوتی ہے۔ اب دیکھو، والجزاء عند ابي حنيفه وابي يوسف رحمه ان يقوم الصيد في المكان الذي، اچھا جزا جو ہے صحیح شیخین رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ ہے ان يقوم الصيد کہ قیمت لگایا جائے شکار کا، فی المکان الذي اس مکان میں قتله فيه جس مکان میں اس کو قتل کیا ہے، اور فی اقرب الموازی منہ یا اگر وہاں جو ہے کوئی دو عدل آدمی نہ ہو تو کیا کرے، او یا فی اقرب الموازی منہ یا اس جگہ کی قریب جگہ میں کسی جو موجود ہو تو وہاں پر جو ہے قیمت لگائے، ان کانا فی بریت جب کہ وہ کیا ہو جنگل ہو، یقومہ ذو عدل، اس قیمت کو کون لگائے گا، اس قیمت کو لگائے گا دو عادل آدمی، ثم ہوا مخین فی القیمت، پھر جو ہے اختیار ہے قیمت میں، انشاء بتا بها ہدین اگر چاہے اس کے ذریعے سے کوئی ہدیہ انشاء ابتاع به اگر چاہے تو اس کے ساتھ قربانی ذبحہ تو پھر اس کو کیا کر لے، ذبح کر لے، ان بلغت قیمتها ہدیہ جب پہنچ جائے اس کا قیمہ قربانی کو، سمجھ آئے، یہ نہیں کہ اس تو 1000 روپے کا چیز جو ہے وہ مال اور قربانی تو مہنگے ہوتے ہیں نا، 10,000 کا واجب ہوتا ہے، تو یہ تو بہت زیادہ تھی، اس وجہ سے اگر نہیں پہنچتے تو پھر جو ہے کوئی اور چیز جو ہے وہ کر لے، اس پر کوئی چیز خرید لو، چاہے اس پیسوں کے ساتھ جو ہے گندم وغیرہ خرید لے، فتصدق بها على كل مسکین نصف صاع من بر او صاع من تمر شعیر، تو اگر کوئی چیز جو ہے وہ کیا کر لیا، خرید لیا، تو پس صدقہ کرے اس کو ہر ایک مسکین پر نصف سا جو ہے گندم سے، اور نصف ایک سا جو ہے کھجور اور جو سے، انشاء اسقامہ اور اگر چاہے تو روزہ رکھے، عن کل نصف سا، یعنی ہر نصف سا کے بدلے میں، یعنی وہ تو قیمت پہلے آپ لگائیں گے، پھر اس سے نصف سا نکالیں گے، اس کی قیمت ہے، تو پھر جو ہے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ قیمت جو ہے اتنی مسکینوں پر تقسیم ہوتے، تو تب جو ہے آپ پر یہ واجب ہو جاتی ہے۔ اور اگر چاہے تو ہر نصف سا گندم کے بدلے جائے ایک روزہ رکھے، وان کل صائم من شهر یوم، اور اس طرح ہر ایک سا جو سے ایک سا کے بدلے جو ہے ایک روزہ رکھے، فإن فضل من الطعام اقل من نصف فهو مخير، لیکن اگر جو ہے یعنی اس نے تو تقسیم کر لیا، سمجھا گیا، نصف سا سب کو دیا، لیکن بچ گیا کانا، تو پھر اس پر کیا کرے، وَإِن فَصَلَ طعام، پس اگر طعام سے کچھ بچ گیا، اقل من نصف ساع جو کہ نصف ساع سے کم ہو، فهو مخیر، تو اس کو اختیار، انشاء تصدق به اگر چاہے نہ صدقہ کر لے اس کو، انشاء صام عنه یوما کاملا، اگر چاہے اس نصف ساع سے کم سے جو رہ گیا ہے اس کے بدلے جو ہے وہ کیا کرے، ایک پورا دن۔ امام محمد رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یجب فی صید مثل سوری میں جو ہوتا ہے، مثل سوری شکار فی ما لہ نظیر، یعنی وہ چیز جو اس کا نظیر موجود ہو، ففی الظبع شاۃ، بدلے جو ہے کیا ہوتا ہے، بکری واجب ہوتی ہے، وفی الذبح شاۃ، اور بج جو ہوتا ہے یہ ایک قسم کا ہوتا ہے جو قبرستان یعنی مردے کہتے ہیں، سمجھا کہ یہ بھی درندہ ہے ضبع، جس کو بج کہا ہے، اس کو سرچ کریں تو پھر انشاءاللہ آپ لوگوں کو نیٹ میں آ جائے گا ضبع، آپ جب دے دیں عربی میں یا بجو دے دے بجو، اچھا کیا بجو میں بھی اگر کوئی بجو کا شکار کر لے تو پھر اس پر بھی بکری واجب ہوتا ہے، وفی الارنب عناق، وفی الارنب عناق، اور کس چیز میں کیا ہے، اور یعنی بجو میں تو اور خرگوش میں، ارنب کسی کے خرگوش، اور خرگوش میں بکری کا 6 ماہ کا بچہ واجب ہوتا ہے، عناق جو ہوتا ہے نا یہ بکری کا 6 ماہ بچے کو کہا جاتا ہے، وفی النعامۃ بدن، اور شتر مرغ میں جو ہے اونٹ واجب ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے وہ شتر مرغ میں اونٹ واجب ہے، وفی الیربوع جفرۃ، اور جنگلی چوہے میں جو ہے، یربوع جو ہے جنگلی چوہے کو کہا جاتا ہے، اس میں 4 ماہ کا بکری واجب ہو جاتا ہے، 4 ماہ کا بکری کا بچہ واجب ہوتا ہے، یعنی بکری کا 4 ماہ کا بچہ واجب ہوتا ہے، لیکن اگر کسی نے جو ہے وہ کیا کر دیا، کسی شکار کو قتل نہیں کیا بلکہ صرف اس شکار کو تھوڑا سا زخمی کیا، یا اس کے بال اکاڑے ہیں، یا اس کا کوئی عضو جو ہے توڑ دیا ہے، تو پھر اتنا ہی جو ہے یعنی اس کی بقدر جو ہے اس پر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے قیمت واجب ہوتے ہیں، یعنی سمجھ آ گئے، یعنی اگر پہلا ایک
اس کو بیچ جا سکتے تو وہ 20,000 میں بیچا جا سکتا ہے، لیکن اس نے ایک ایسا اس کو ایسا نقصان پہنچا دیا کہ اب 15,000 میں وہ بیچا جاتا ہے، سمجھا گیا جا سکتا ہے، تو بس اس میں 5,000 کا نقص پیدا ہونا، تو 5,000 جو ہے اس کا ضمان واجب ہوتا ہے۔ اگر اس طرح ہو گیا جو اس سے بالکل جو ہے رائگا ہو جاتا ہے، یعنی اس کے ساتھ جو ہے بالکل اس کا بالکل ڈاؤن ہو جاتا ہے، کسی کا دونوں آنکھ توڑ دیے، کیا کرے، زیرو تک آ جاتا ہے نا، تو اس پر پھر پورا جو ہے وہ جزا واجب ہوتا ہے، ایک قتل کے واجب ہوتا ہے۔ ومن جرح صيدا کو زمین قیمت ہے جو اس کی قیمت سے کم ہوا ہے، میں نے بتا دیا 20,000 کے ایک بکری بیجی، آپ نے اس کو اس کا ایک پاؤ توڑ دیا، اب 15 پر وہ بیجی جا سکتی ہے، تو پھر 5,000 کا اب ضامن ہوگی۔ وَإِنَّ تَفَارِيشَ الطَّائِرِ، لیکن اچھا، اب آپ نے کیا کیا، اس پرندوں کو کیا کر دیا، پرندوں کے پر جو ہے آپ نے اکاڑ دیا، پر پرندے تو پر کے ذریعے سے ہوا میں اڑتے ہیں نا، جس کی وجہ سے یہ معطل ہو گئے، یہ پرندے جو ہے اب اڑ نہیں سکتے، تو اب اس کا اتنا بڑا جو ہے آپ نے اس کا اتنا بڑا نقصان کیا، تو اسی وجہ سے اس پر پوری جزا واجب ہوتی ہے، یعنی جس طرح یہ ایسا سمجھا جائے گا گویا کہ آپ نے اس کو قتل کیا، تو جس طرح قتل کرنے پر پورا جزا واجب ہوتی ہے، اس کا پورا قیمت واجب، تو اس طرح کیا کرنا ہے، ریش جو ہے یعنی پر اکاڑنے سے بھی جو ہے وہ پورا جزا واجب ہوتے ہیں۔ دیکھو وَإِنَّ تَفَرِيشَ الطَّائِرِ، اگر طائر پرندے کو کہا جاتا ہے، ریش جو ہے پر کو کہا جاتا ہے، جس کو فیدر کہا جاتا ہے، اگر پرندے کے پر کو اکاڑ دیا، او قطع قوائم الصید، او قطع قوائم الصید، یا جو ہے کسی شکار کے پاؤں کو کاٹ ڈالے، فخرج به من حیز الامتناع، کیا فخر اپنی حفاظت سے، اپنی حفاظت قیمت ہو، ومن کسر بیض الصید، اب آگے مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی نے کیا کر توڑ ڈالے، بس جاتی ہے، پورا جزا واجب ہو جاتی ہے، لیکن انڈے توڑنے سے جو ہے وہ، لیکن جب انڈا توڑ تو وہ خراب تھا، تو پھر خراب ہونے سے کچھ واجب نہیں ہوتے، لیکن وہ بالکل ٹھیک تھا، بچے تو نہیں تھا، لیکن تو پھر اس پر جو ہے اتنی ہی قیمت واجب ہوتی ہے، یعنی انڈے کا قیمت واجب ہوتی ہے، ویسے تو اگر اس مردہ بچہ نکلا تو پھر اس بچی کی قیمت واجب ہوتی ہے، لیکن اگر انڈا توڑ دیا تو پھر خراب نہیں تھا، بالکل صحیح تھا، تو پھر صرف انڈے کا جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، قیمت واجب ہوتی ہے۔ دیکھو ومن کسر بیض الصید، جس شخص نے جو ہے شکار کے انڈے پھوڑ دیے، علیہ قیمت، تو اس پر کتنی قیمت واجب ہوتی ہے، فإن خرج من البیضة فرح میت، اور پھر اگر نکلا انڈے سے مرد بچہ، فعلیہ قیمت حی، تو اس پر زندے کی قیمت، یعنی اس بچے کی زندگی قیمت واجب ہوتی ہے۔ ولیس فی قتل الغراب، اب یہاں پر یہ یعنی ان جانوروں کو ذکر ہے جن کو قتل حالت احرام میں قتل کرنا جائز ہے، وہ کل 11 قسم کی جانور ہے جو انسان کو موزی پہنچا دیتے، چاہے ایذا پہنچانے والا ہو، اس پر حملہ جانور ایسے ہوتے ہیں کبھی تو ہو جاتے ہیں، یا ویسے جو ہے سام جو ہے وہ اس کو کاٹ دیتے ہیں، بچو چوہا جو ہے کاٹتے ہیں، تو اس طرح جو ہے وہ یا پھر کاٹنے والا کتا ہو، یہ جو ہے انسان کو ذاکر ہے، تو پھر حالت احرام میں بھی اس کو قتل کرنا جائز ہے، اس پر کوئی جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ اچھا، اب سوال ہوتا ہے کہ حالت احرام میں ان 11 جانوروں کو جو قتل کرنے کی اجازت دی ہے، اس کی علت کیا ہے، یعنی آیا صرف اور صرف ایذا پہنچانے والوں کو قتل کرنا جائز ہے، یا اگر غیر معقول اللحم ہو تو اس کو بھی پہنچایا جا سکتا ہے، تو اس میں اختلاف ہے، ائمہ ثلاثہ فرماتے ہیں کہ ہو یعنی
उसके नज़दीक दो इल्लतें हैं, एक ये कि तकलीफ देने वाला हो और दूसरा ये कि गैर माकूल लहम। समझ आ गया? एक इल्लत ये है कि तकलीफ देने वाला हो, बस अगर कोई जानवर जो है तकलीफ दे रहा हो उसको भी क्या करना है, कत्ल करना जायज है। इस तरह अगर गैर माकूल लहम जानवर हो तो उसको भी कत्ल करना जायज है। जबकि हनफिया के नज़दीक सिर्फ इज़ा पहुंचाना है। तो कुछ ये भी नहीं पहुंचा था, फिर तो कत्ल करने से जजा वाजिब हो गया। लेकिन कोई माकूल लहम जानवर वो आपको तकलीफ देता है, समझ आ गया, तो फिर उसका जो है वो क्या करते हैं, कत्ल करना जायज हो जाता है। फलैसा फी कत्ल। अच्छा, वो 11 किस्म की जो है यहाँ पर तो कुछ जिक्र किया है, वो 11 किस्म की जानवर ये है, आप लोग जो है अपने साथ नोट कर ले। पहले नंबर पर है गंदगी खाने वाले कौवे, दूसरा है चील, चील भी एक किस्म का वो है। के बाद है भेड़िए, भेड़िए तो आप जानते हो ना, सांप, बिच्छू, चूहा, काटने वाला और हमला करने वाला कुत्ता। गिरगिट, छिपकली, हमला करने वाले जानवर, काटने वाली चींटी, मच्छर। क्या? मच्छर। आवाज क्लियर नहीं है? आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? जी तालिबात, जी अभी आ आवाज रही है। क्लियर है या नहीं है? जी अभी आ रही है, क्लियर है। जी पहले बहुत ज्यादा कट रही थी। अभी अच्छा, अभी सही हो गया। चलो ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जब प्रॉब्लम हो तो फिर बता दिया कर ले। अच्छा देखो, वो तो मैंने बता दिया ना। गंदगी खाने वाले कौवे, चील, भेड़िया जिसको कहते हैं, सांप, बिच्छू, चूहा, काटने वाला कुत्ता, इस तरह गिरगिट, छिपकली, हमला करने वाले जानवर, काटने वाली चींटी, मच्छर, ये सारे जो है मच्छर भी काटते हैं ना, तो इसी वजह से ये कुल 11 है, जिसका जो है वो क्या होता है, यानी ये मच्छर मच्छर में जो है ये कटमल मक्खियां भी आती है, समझ आ गई? ये मच्छर, पशु, ये चीचड़े, समझ आई? ये चीचड़े अजीब किस्म की वो होती है, अजीब किस्म का खटमल की तरह होता है, ये भी इंसान को काटता है। तो उसका जो है ये भी हालत इहराम में जो है वो जायज होता है, यानी इसका कत्ल करना जायज है। देखो, वलैसा फी कत्ल गुराबे, और नहीं है, और गुनाह नहीं है, यानी जज़ा नहीं है, फी कत्ल गुराबे, कौवे के कत्ल करने में, वल हिदाती क्या, इसको चील कहते हैं। हिदात का मानी है चील, समझ आ गया? वज़िबे, भेड़िया, वल हय्यते, सांप, वल अकरबी, बिच्छू, वल फारती, चूहा, वल कल्बिल आकूर, काटने, आकूर जो है अकरुन से है, यो काटने वाला जानवर, क्या काटने वाला, कुत्ता। वल वल कल्बिल आकूर, काटने वाला कुत्ता, जजाउन, इसमें जजा वाजिब नहीं। वलैसा फी कत्ल बाउस, और इस तरह जो है यानी इसी तरह जो है मच्छर का निबाउस जो है मच्छर को कहा जाता है। मच्छर में भी वल बरागी से, ये पिस्सू को कहा जाता है, ये भी एक किस्म का है। वल कुरादी, चिचड़ी को कहा जाता है। मच्छर, पिस्सू, चिचड़ी के माने में भी वो नहीं है, क्या नहीं है ये? यानी इसमें भी जज़ा। अच्छा, आगे क्या है, वमन कतला, आगे ये मसला बयान फरमाते हैं कि अगर किसी के जुए हो, समझ, किसी के, यानी जरूरी नहीं होता है उसके भाई, यानी कि अगर किसी ने जुए को कत्ल किया तो उस पर जो है सदका वाजिब हो जाती है, समझ आ गई? सदका वाजिब हो जाती है, क्योंकि ये इंसान की बदन का, क्योंकि ये कीड़े जो है ये बदन से पैदा होते हैं ना, तो ये जो है ये बदन का एक हिस्सा शुमार हो जाता है, तो इस वजह से इनका मानना भी क्या होगा, मामनू होगा। और ये एक ये सदका जो है एक क्या, और ये सदका जो है वो तो देखो, वमन कतल कमलतन तसद्दक में, और जिस शख्स ने जो है क्या करे, जुआ मारी, तो उस पर कुछ तसद्दक बिमाशा, बस तो जो कुछ चाहे सदका करे, यानी खजूर का सदका करना चाहिए, लेकिन उसकी मिकदार जो है एक सदका फितर के बराबर होनी चाहिए, यानी ये जरूरी तो नहीं है लेकिन होनी चाहिए, समझ आ गया?
ومن قتل جرادة اور جس نے ٹڈی کو قتل کیا تصدق بما شاء تو صدقہ کرے جتنا چاہے، یعنی 10 روپے 20 روپے، لیکن صدقہ ضرور کر لے. وَالتَّمْرَةُ خَيْرٌ مِنْ جَرَادَةٍ، لیکن ایک کھجور جو ہے وہ ٹڈی کے مارنے سے بہتر ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اس کے زمانے میں حضرت قابل رضی اللہ عنہ ایک ٹڈی کی عوض ایک درہم واجب کرتے تھے. سمجھ آ گیا؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا تم دراہم کو پاتے ہو؟ اور پھر فرمایا کہ ایک ٹڈی کی عوض ایک کھجور ہی صدقہ کرنا کافی ہے. کیا ہے؟ ایک کھجور ہی صدقہ کرنا کافی ہے. دیکھو ومن قتل ما لا یؤکل لحم من السباع، اور جس نے ایسے جانور کو قتل کیا جس کا گوشت کھایا نہیں جاتا ہے. تو میں نے بتا دیا نا کہ عند الاحناف جو ہے یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کی یعنی یہ درندہ ہے اس کا گوشت کھایا جاتا ہے یا نہیں جاتا، بس یوں ہی اس نے شکار کر لیا، چاہے اس کا حلال ہو چاہے حلال نہیں، پھر بھی اس پر جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے، جزا واجب ہو جاتی ہے. لیکن اگر مأکول اللحم نہ ہو، سمجھ آ گئے، غیر مأکول اللحم ہو تو اس کا قیمت جو ہے وہ ایک بکری سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. جیسے شیر جو ہے یہ مأکول اللحم نہیں ہے نا، غیر مأکول اللحم ہے. اگر کوئی اس کو قتل کرے تو اس کی بقدر قیمت واجب نہیں ہوتی، بلکہ اتنی قیمت واجب ہوتی ہے جو ایک بکری سے نہ بڑھے. ومن قتل ما لا یؤکل لحم من السباع، اور جس نے ایسے جانور کو قتل کیا جس کا گوشت تو نہیں کھایا جاتا، ونحوها، یا اس کی بقدر، یعنی اسی طرح یعنی درندے ہو یا کوئی درندے جانور ہو یہ وغیرہ، فعلیہ الجزاء، تو اس پر جزا تو واجب ہوگی. ولا يتجاوز بقیمت شاۃ، لیکن اس کی جو قیمت ہوتا ہے وہ ایک بکری سے نہ بڑھے گی. کیا کرے گی؟ نہ بڑھے گی. وَإِنْ صَبَ عَلَى مُرَ، لیکن اگر کسی درندے جو ہے محرم پر جو ہے وہ کیا کر دیا، حملہ کر دیا، فقتلوا، پھر محرم بیچارے نے قتل کیا، فلا شیء علیہ، تو پھر جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ جزا واجب نہیں ہوتا، کیونکہ اس نے یہ تو ایذا پہنچانے والا ہو گیا نا، ایذا پہنچانے والا تو جائز ہے. وَإِنِ اضْطَرَّ، آگے مسئلہ بیان فرماتے ہیں کہ محرم جو ہے وہ بہت زیادہ بھوکی کی حالت میں مجبور تھے کہ شکار کا جانور شکار کا گوشت کھائے. کیا کرے؟ شکار کر لے اور پھر اس کا گوشت کھائے، تو پھر جو ہے وہ قتل کر سکتا ہے، لیکن اس پر جزا واجب ہو جاتی ہے. دیکھو وَإِنِ اضْطَرَّ الْمُحْرِمُ إِلَىٰ أَكْلِ لَحْمِ الصَّيْدِ فَقَتَلَهُ، بس اگر محرم جو ہے وہ مجبور ہو گیا شکار کے گوشت کے کھانے کی طرف، فقتلہ، بس اس نے قتل کیا، فعلیہ الجزاء، تو اس پر جزا واجب ہو جاتا ہے. آگے فراتے جو میں نے بتا دیا کہ پالتو جانور کا ذبح کرنا، اس کو یعنی ذبح کرنا، اس میں کوئی قباحت نہیں، اس پر جزا مذاق کچھ بھی واجب نہیں ہوتی. ولا باس، کوئی حرج نہیں ہے، بأن يذبح المحرم، کہ محرم جو ہے ذبح کرے شاتا، بکری کو، والبقرۃ، گائے کو، والبعیرہ، کس چیز کو، والبعیرہ، اونٹ کو، والدجاجہ، کس چیز کو، مرغی کو، والبط العسکری، عسکری بطخ کو. یہ عسکری جو ہے ایک گاؤں کا نام ہے، اس کی طرف بطخ منسوب ہے، اسی وجہ سے اس کو کسکری کہا جاتا ہے، کسکری کہا جاتا ہے. وَإِن قَتَلَ حَمَامًا، اگر کسی نے کبوتر کو کیا کر دیا، وَإِن قَتَلَ حَمَامًا، کسی نے کبوتر کو قتل کیا جو کہ کیا ہوتا، مسرولن جو ہے یہ اصل میں یہ سر والا سے ہے، سلور جو ہے نا یہ شلوار کو کہا جاتا ہے. تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا بعض کبوتر ایسے ہوتے ہیں کہ اس کے پاؤں پر جو ہے وہ پر ہوتے ہیں، سمجھا کہ پر ہوتے ہیں، تو اس کو، اور یہ وحشی قسم کے ہوتے ہیں، یہ انسان پر حملہ کرتا ہے. اس طرح ظبیان مستأنسان، سمجھا کہ ظبیان مستأنسان، یعنی اگر مار دیا کسی نے پاموز، اس کو پاموز کہا جاتا ہے، اگر مار دیا پاموز کبوتر کو یا مانوس ہرن کو تو اس پر جزا واجب ہے. ہرن تو اسی وجہ سے کیونکہ وہ شکار ہے، اور یہ کبوتر جو ہے اگرچہ شکار نہیں ہے، لیکن جس کبوتر کے پاؤں پر جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، یہ پاموز ہوتا ہے، وہ بھی شکاری ہوتے ہیں، یعنی وحشی جانور ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے جب فطرتاً وہ وحشی ہوتا ہے تو وحشی کے قتل کرنے سے جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، جزا واجب ہوتا ہے. وَإِن ذَبَحَ الْمُحْرِمُ الصَّيْدَ، پس اگر ذبح کیا محرم نے احرام کی حالت میں، فَذَبِيحَتُهُ مَيْتَةٌ، فَذَبِيحَتُهُ مَيْتَةٌ، تو اس کا ذبیحہ مردار ہے. کیا ہے؟ مردار ہے. لا يحل اكله، تو اس کا کھانا جائز نہیں ہوگا. یعنی یہ ایسا سمجھا جائے گا کہ وہ یہ حلال ہی نہیں ہے، نہ تو خود محرم کے لیے اور نہ جو ہے اگر کوئی دوسرا حلال ہو اس کے لیے، کسی کے لیے بھی حلال، بس یہ مردہ سمجھا جائے گا. اچھا آگے مسئلہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کسی
शख्स ने मुहर्रिम ने तो ना तो किसी को इशारा कहा कि फला वहां पर शिकार है, आप उसको शिकार कर लें, ना उसकी तरफ रहनुमाई की, बल्कि किसी और ने जो है क्या कर दिया, खुद मुहर्रिम की नीयत के साथ हो, यानी खुद मुहर्रिम की नीयत के साथ उसने शिकार किया और मुहर्रिम को दावत में पेश किया, तो आया इसका कहना जायज हो गया ना, जो हालांकि इसमें मुहर्रिम का कोई दखल अंदाजी नहीं थी, तो मसला से फरमाते हैं कि जायज नहीं होगा। वो एक हदीस अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस से इस्तेलाल करते हैं कि हो यानी उस हदीस में ये बयान की गई है कि इस तरह उसने नहीं गाया था, समझा गया, नहीं गाया था, तो उस हदीस से मालूम होता है कि इससे मुहर्रिम के लिए उस शिकार का भी कहना जायज नहीं है जो उसकी नीयत से की गई है, अगरचे उसका कोई दखल ना हो उसकी शिकार करने में। अहनाफ के नज़दीक अंदर अहनाफ और अहनाफ के नज़दीक जो है नहीं, बल्कि जायज है, बिल्कुल जायज है, यानी उसका कहना जायज है। हम एक और हदीस से इस्तेलाल करते हैं कि उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू कतादा, लेकिन तो थोड़ा सा इख्तिलाफ यानी क्या है, अल्फाज का इख्तिलाफ हो गया है कि वहां पर वो ये लिखी गई है कि उसका कहना जो है वो क्या होगा, जायज। अब्दुर्रहमान बिन उस्मान का है कि यानी हम लोग जो है हजरत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ सफर हज में थे, रास्ते में एक जगह ठहर गए और हजरत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए वहां के लोगों ने कुछ परिंदे मार कर बतौर हदिया पेश किया, समझ आ गए, तो क्या कर दिया, तो तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनको खाया था, समझ आए, तो इससे मालूम होता है कि खाना जायज है। देखो वला बासा कोई हज नहीं है बेअन याकुल अल मुहरिम लहम अस्सैद, कि हो मुहरिम जो है वो शिकार का गोश्त का इस्तादहु हलाल, जिसको क्या कि एक हलाल मर्द ने जो है उसको क्या एक हलाल इंसान ने उसको शिकार किया, वज़बह और ज़बह किया, इज़ लम यदुल्लु अल मुहरिम अलैहि, जब मुहरिम ने उस पर दलालत न किया हो। आगे पढ़ते हैं और फी सैद अल हरम इज़ा ज़बहु अल हलाल जज़ा। अब आगे बढ़ाते हैं, इस तरह यानी जिस तरह मुहर्रिम के लिए कत्ल करना जो है वो हराम है, इसी तरह जो है हरम का शिकार करना, क्या हरम की शिकार करना भी जो है वो क्या है, क्या होता है, यानी हुदूद हरम का शिकार मारना भी जो है वो जायज नहीं है, समझ आए, हुदूद हरम में कितने ज्यादा जो है वो ये कबूतर होते हैं, समझ आए, इसी वजह से कि इसका कत्ल करना जो है ये जायज नहीं होता, क्या होता है, जायज नहीं होता, ख्वाह शिकार करने वाला मुहरिम हो या मुहरिम नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी हरम के हुदूद हरम में जो शिकारी जानवर होते हैं उसका कत्ल करना जायज नहीं है। देखो वफी सैदिल हरम में, और हरम की शिकार में, इज़ा ज़बहु हलाल, जब हलाल आदमी एक गैर मुहरिम उसको ज़बह करे फिर भी इस पर जज़ा वाजिब होती है, क्योंकि कि हुदूद हरम का शिकार मारना भी जायज नहीं है। वह इनक़ता हशीशन, आगे जो है इस तरह जो है यानी ये हुदूद हरम की ये खुर्द घास जो होते हैं ना, खुर्द दरख्त जो है, खुर्द दरख्त उसको कहा जाता है खुदरू दरख्त उसको कहा जाता है, जो कि किसी की भी मिल्कियत में ना हो और खुद जो है वो उगते हो, समझे, कोई उसको उगाता नहीं हो, जैसे घास हो गया, इस तरह ये दरख्त हो गए जो किसी की ममलूक ना हो, यानी खुद ब खुद जो है वो क्या होते उगते हो, तो उसका काटना भी जो है जायज नहीं है। देखो वह इनक़ता हशीश अल हरम है, अगर काटी किसने हरम की घास, और शजरहुल लज़ी, या उसका वो दरख्त हो, लैसा बिममलूकिन, जो किसी की मिल्क में ना हो, और ना वला हुआ मिम्मा, और ना उन दरख्तों में से है हो, मिम्मा युनबितुहु नास हो, जो लोग जिसको लोग उगाते हैं, तो उस पर भी इसकी कीमत वाजिब होती है, यानी जो खुदरू हो ना, जो खुद ब खुद उगते हैं और किसी की मिल्कियत में ना हो, और लोग उसको नहीं उगाते, जैसे ये बीरी के दरख्त हो गए और इस तरह ये घास उगते तो खुद ब खुद उगते हैं ना, तो उसका काटना भी जायज नहीं होता है। अच्छा, आगे ये मसला ये बयान फरमाते हैं कि यानी जो चीज है मुफरिद, यानी सिर्फ हज की नियत बांधने वाले को मुफरिद कहते हैं, अगर मुफरिद सिर्फ और सिर्फ एक ही गलती करे, यानी गलत करे, तो उस पर एक ही दम वाजिब होते हैं ना, लेकिन अगर वो कारिन या मुतमत्ति एक ही गलत करे या गलती करे तो उस पर दो दम वाजिब होते हैं, एक जो है क्योंकि उसने तो दो चीजों की नियत की, एक हज का और एक उम्र का, बस एक दम जो है उसकी हज की तरफ से अदा वो क्या कहलाएगी, दम कहलाएगी, और दूसरा उम्र की तरफ जो है वो कहलाती है। देखो वकुल्लु शैइन फ़अलहुल क़ारिउ, और हर वो चीज हो यानी वो तमाम चीजें जो हमने जिक्र किया, फ़अलहुल क़ारिनु, बस अगर करे उसको क़ारिन, मिम्मा ज़करना, जो हमने जिक्र किया, अन्ना फ़ी अलल मुफ़रिद, कि बेशक इसमें मुफरिद पर दमाने, यानी दो क्या हो गए, अन्ना फ़ीह अलल मुफ़रिद
یعنی جو ہم نے ذکر کیا کہ مفرد پر اس پر دم ہوگا، سمجھا کہ دمانے، تو یہ قارن پر یا سمجھ اس طرح ہے فعلہ القارن ان فیہ علی القارن دمانے، علی القارن دمانے، یعنی مفرد پر جو ہم نے کہہ دیا کہ اس پر جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے کہ دم واجب ہوتا ہے، بس اگر مفرد پر ایک دم واجب ہوتا ہے کسی جگہ تو اس پر دو دم واجب ہے قارن پر، فعلیہ دمن، دمان اس پر دو دم، فعلیہ دم لحجته، ایک دم جو ہے اس کے حج کی طرف سے، ودم لعمرته، اور دوسرا دم جو ہے اس کے عمرے کی طرف ہو۔ لیکن اگر کوئی قارن جو تھا وہ بغیر میقات، یعنی میقات سے جو ہے وہ بغیر احرام کے آ گیا، سمجھ آ گئے، پھر اس کے بعد جو ہے اس نے عمرے اور حج کی احرام بانا، تو اس پر جو ہے ایک دم واجب ہوتے ہیں۔ دیکھو الا یتجاوز المیقات من غیر احرام، بس اگر میقات سے وہ میقات کو پار کیا بغیر احرام کے، میقات کو پار کرنا جو ہے یہ تو جائز نہیں ہوتا نا، اس پر تو دم واجب ہوتا ہے۔ ثم یحرم بالعمرۃ والحج، میقات کے بعد ہی عمرے اور حج کا احرام بانا، فیلزمہ دم واحد، تو اس پر جو ہے ایک ہی دم واجب ہوتا ہے۔ سمجھا کہ کیا ہو جاتا ہے؟ ایک ہی دم واجب ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر تو صرف ایک احرام جو ہے ایک ہی ہے، دو احرام تو ہم نہیں کہتے ہیں نا، ایک ہی احرام کہتے ہیں، تو اسی وجہ سے وَإِذَا اشْتَرَكَ مُحْرِمَانِ فِي قَتْلِ صَيْدٍ أَجَازَ، آگے مسئلہ بیان فرماتے ہیں کہ اگر دو محرم یعنی دو آدمی احرام کی حالت میں دونوں نے مشترک ہوئی، یعنی اشتراک کیا اس نے حرم کی شکار کو قتل کرنے میں، تو پھر ان میں سے ہر ایک پر پورا پورا جزا واجب ہوتے ہیں۔ مثلا جو ہے دو آدمی جو ہے کیا ہو گئے، دو آدمی مشترک ہو گئے کس چیز میں، ایک بکری کو قتل کرنے، بکری نہیں یعنی کیا کر لے، ہرن شکار ہوتا ہے نا، شکار تو بکری تو شکار نہیں ہے، وہ تو پالتو جانور ہے، یعنی حدود حرم کا میں رہتی ہوئی ایک ہرن تھی، دو محرمین نے جو ہے اس کو دیکھا، دونوں نے مل کر جو ہے اس کو قتل کیا، تو ہرن کے بدلے میں ایک محرم پر الگ سے، ایک دوسرے محرم پر الگ سے جو ہے قیمت واجب ہوئی، یہ نہیں کہ اس کا پت لگائے پھر آدھا ہوگی، نہیں بلکہ پورا جزا کامل ہوگا۔ وَإِذَا اشْتَرَكَ مُحْرِمَانِ فِي قَتْلِ الصَّيْدِ الْحَرَمِ، بس اگر جو ہے دو محرم جو ہے مشترک ہوئے فی قتل صید الحرم، حرم کے شکار کے قتل کرنے میں، فعلی کل واحد منہما، تو ان میں سے ہر ایک پر الجزاء کاملا، کیا ہوتی ہے کامل واجب ہوتی ہے۔ یہ کامل جو ہے چونکہ تمیز ہے نا، تمیز جو ہے وہ کیا ہوتا ہے ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، اسی وجہ سے الجزاء کو میں نے مرفوع پڑھا، کاملاً کو میں نے منصوب پڑھا، کیونکہ تمیز جو ہے ہمیشہ کیا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ وَإِذَا اشْتَرَكَ حَلَالَانِ فِي قَتْلِ صَيْدِ الْحَرَمِ فَعَلَيْهِمَا جَزَاؤُهُمَا وَجَزَاءٌ وَاحِدٌ، اور اگر دو حلال آدمی جو ہے حرم کی شکار کے قتل میں جو ہے وہ کیا مشترک ہے، تو ان دونوں پر ایک ہی جزا واجب ہوتی ہے، یعنی وہ نصف کرے گا، کیونکہ اس کا تو احرام، حالت احرام میں حدود حرم میں وہ کرنا، اس کی تو دو وجوہات ہیں نا، اور یہاں پر صرف حدود حرم کا پامال کیا گیا ہے، اور محرم نے تو اپنے احرام کا بھی عزت نہیں یعنی پامال کیا، اور ساتھ میں حدود حرم کا بھی عزت جو ہے وہ پامال کیا، یعنی اس کا بھی لحاظ نہیں، تو اس وجہ سے وہاں پر واجب ہوتا ہے، یعنی کیونکہ یہاں پر صرف ایک محل کی وجہ سے تاوان واجب ہوتی ہے نا، وہاں پر تو احرام کی وجہ سے تاوان واجب ہوتی ہے، اور ساتھ میں محل کی وجہ سے بھی۔ وَإِذَا اشْتَرَكَ حَلَالَانِ فِي قَتْلِ الصَّيْدِ فَعَلَيْهِمَا جَزَاءٌ وَاحِدٌ، میں نے بتا دیا۔ وَإِذَا بَاعَ الْمُحْرِمُ الصَّيْدَ، اور اگر بیچا محرم نے شکار یا اس کو خریدا تو بیع باطل ہو جاتی ہے۔ محرم کا شکار کی جانب کو فروخت کرنا اور خریدنا دونوں ناجائز اور باطل ہے، کیونکہ محرم کو شکار کی جب اجازت ہی نہیں ہے تو ایسی خرید فروخت کی بھی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ جب محرم کو یعنی جب خود محرم شکار نہیں کر سکتا تو اس طرح اس کی خرید و فروخت بھی جائز نہیں ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ باب الاحسان انشاءاللہ جو ہے کل پڑھ لیں گے، ابھی بھی زیادہ ہے، ہم نے تو کہا تھا کہ کل ختم کر لیں گے، کوشش کرتے ہیں کہ کل ختم کر لے، ورنہ انشاءاللہ پھر کے دن جو ہے تو ضرور ختم ہوگا۔ باقی جو آپ لوگوں کو میں نے ٹیسٹ دیا ہے وہ یاد کر لیں، صحیح ہے، انشاءاللہ میں جو ہے جمعے کے دن جو ہے بھیج دوں گی، کل جو میرا ہے نا کلاس لینی ہوگی۔ باقی اگر